आपके दर्शन करने के लिए आए हैं, बहुत दूर से आए हैं और सोचा कि आपको मिल चले। मुश्किल से हमारे तुम्हारी मुलाकात हो सकती है। इस शख्स के साथ हमारा काफी दिनों से वास्ता इसलिए है कि हमारा इसके जरिए निजात हासिल की गई और हम लोग तुमसे इस चीज के लिए अस्सलाम वालेकुम करते हैं। और दूसरी बात यह है कि आज हम इस वतन में आए और अपनी भलाई चाहने के लिए आए हैं और इसलिए हमें बड़ी खुशी है। वो तो ये महाराज की बहुत कृपा आपके ऊपर कि हमारे वतन में हजारों करोड़ों हमारे मुसलमान हिंदू क्या सब बदरुएं इस आलम के खंडहर बनों में फिरती चिल्लाती हैं, जिनकी कोई भी आस फरियाद सुनने के काबिल नहीं, क्योंकि जेल में हजारों कैदी होते हैं, रिहाई किसी किसी की होती है, वक्त पर सबकी हो जाती है। इसलिए हमारा वक्त जल्दी आ गया, हमारी जल्दी रिहाई हुई और अब हम अपने असली शरीर के अंदर जाकर अपनी इबादत करने के बावजूद उसके बाद में 10 जन्म शरीर इंसान का जो हिंदू के घर में लिया जाएगा, तब जाकर हमारी निजात हो जाएगी। समझ गए? और निजात हो जाएगी अभी आपकी माशाअल्लाह। हमारी तमन्ना है 10 जन्म इस आलम में दोबारा आना पड़ेगा। 10 जन्म 10 जन्म और 10 जन्म के बाद आपकी निजात मिलेगी। बिल्कुल, एक जन्म में नहीं निजात नहीं। ये जो आप अभी ये रूप में कितनी को रूहें फिरती हैं? हमारे इस वतन में हजारों से भी करोड़ों जितने तुम लोग इंसान हो, तुम्हारे से कई गुने ज्यादा हमारी रूहें फिरती हैं। तुम्हारी इस चीज को यकीन दिलाने के लिए हम लोग इस बात का तुमको अमल कराएं तो तुम्हें इल्म हो जाए कि कितनी रूहें हैं, लेकिन अभी तुम उनको देखने की कोशिश करो तो इन आंखों से तुम लोग देख नहीं सकते। वो तो ठीक है, हम देख नहीं सकते। वैसे वो लोग, ये जो आप लोग हैं, आपके लिए भी वैसे शहर वगैरह हैं या ऐसे? हमारे लिए खंडर वन जंगल एकांत हमारी अपनी रूहें आपस में मिल सकती हैं, लेकिन जिस तरह एक शख्स सर्दी के मौसम में घर से बाहर निकाल दिया जाए, उसको कपड़ा तक ना दिया जाए, उसको कितनी परेशानी होगी, ऐसी बिना शरीर के हमको भी परेशानी है। खैर, आप इस वक्त मेरे से क्या सवालात करना चाहते हैं? मैं ये पूछना चाहता हूँ, ये जब भी आप बाहर रहते हैं तो आप खाना वगैरह कैसे से खाते हैं? हमारा खाना खुराक हमारा किसी भी जानवर से किसी के जरिए खुराक ले सकते हैं। हमारा खुराक खून, हमारा खुराक मलीच, विष्टा, हड्डियाँ। दरअसल ये कोई भी प्रेत एक ऐसा हो सकता है जो गंदगी से मरा हो, जिसने बुरे विकार किए होते हैं, वो इस असर में आकर मरता है और उसी की ये बदरू परेशान होकर किसी के जरिए जैसे एक रोशनाई होती है, उसको चूसने के लिए तुम उसके ऊपर कागज लगाओ, साहे चूस लगाओ, वो चूस लेता है। ऐसी दूसरे शरीर के ऊपर हम अपनी खुराक सूक्ष्म शरीर के जरिए ले लेते हैं। तो इसलिए आज से हम काफ़ी समय से पहले जिस वक्त इस बच्चे का मुकाम गांव खेड़ा मुगल है, उसी जगह हम इमाम 5 वक्त की नमाज अदा कराते थे, उसी जगह हम ताग तवीत का काम करते थे और हम लोग किसी भी मुर्शद को नहीं बनाया, अलबत्ता हमने 5 वक्त की नमाज अदा कराई। पहली नमाज हमारी फजल की है, दूसरी नमाज हमारी ज़ोहर, तीसरी नमाज हमारी असर, चौथी नमाज हमारी, उसके बाद में ईशा न मगरिब ईशा, ये 5 नमाजें हुई और तागे तवीत किए, क्योंकि हम पीर जी थे, पीर जी सुलेमान। जिस तरह तुम लोगों में कोई किसी मज़हब से ताल्लुक़ रखता है, कोई किसी मज़हब से ताल्लुक़ रखता है, हम लोग पीर मज़हब से, पीर जी हमारे ख़ानदान जात पीर जी से मज़हब रखते हैं और पीर जी हमारा असली नाम पीर जी सुलेमान था। और जितने भी लोग, जितने भी औरतें, जितने भी हमारे पास आते अपने बच्चों के लिए तागा तवीत कराने के लिए, हम लोग तागा तवीत करते थे और उस चीज़ का हम लोग पैसा लेते थे। इसलिए खुदावंद करीम का हुक्म है
کہ جو بدروؤں سے کام لے گا آخر وقت جس وقت اس کا انتقال ہو وہ بدروؤں میں ملا دیا جاتا ہے، اور پریت جون جس کو بدرو جو بری روحیں ہوتی ہیں ان میں ملا دیا جاتا ہے۔ ایسے حضرت ایک دن ہم اپنا انتقال ہوئے اور ہم بدرو یعنی ہم پریت جونی میں ملا دیے گئے، اور ہمیں بتایا گیا کہ اے سلیمان جس وقت تو شخص کے ساتھ میں تیرا 1000 سال اس کا 10واں جنم پورا ہو جائے گا تب اس کے ساتھ تو لگ کر ایسے خداوند کریم جو سنت ایشور سنگھ ہے ان کے پاس تیرا آخری وقت ہوگا اور اسی سے ذریعے تیری بھلائی ہوگی۔ یہ کس نے آپ کو بتایا تھا؟ یہ خداوند کریم جو کہ رب العالمین ہے اس نے ہمیں دھرم راز عزرائیل فرشتہ کے یا ہمیں فرمایا ہے۔ جس وقت کسی کو سزا دی جاتی ہے اس کو سنایا بھی جاتا ہے کہ فلاں فلاں وقت تو چھٹے گا، اس ٹائم پر بتایا جاتا سارا کچھ۔ بالکل۔ جب ہی آپ یہ دنیا چھوڑ کر اس ٹائم پر گئے اپنے تو ادھر جب ہی گئے تھے تو ادھر جا کر آپ کو یہ سارا سنایا گیا؟ اس وقت بتایا ہے اس ٹائم پر آپ کی کتنی عمر تھی جب اس وقت ہم اس وقت 70 سال کے 70 سال کے تھے، بوڑھے تھے۔ اور جب ادھر گئے آپ کو صرف اسی لیے پریت کا جنم ملا کہ بدروؤں سے کام لیا؟ ہاں۔ اور اس ٹائم کے بعد ابھی کتنے برس ہو گئے آپ کو؟ 1000 سال، 1000 برس ہو گئے۔ اشوک راجا ہوا، وہ دیکھا سدھارتھ ہوا، سب گوتم بدھ چلا ہے، گرو نانک سے پہلے ہوئے ہیں۔ یہ بڑے بڑے ہمارا مسلمان ادھر نادر شاہ خلیفہ جو ہمارا ہوا، ایک نادر شاہ نے حملہ کیا، ایک نادر شاہ خلیفہ تھا، اس لیے لیکن ہم لوگ اپنا مسلمانی جامع میں تھے، ہم لوگ کسی مذہب کو ماننے سے شریعت سے ہمیں نہیں روکا، شریعت روکتی ہے، ہم اسلام کے پابند ہیں، اسلام کو مانتے ہیں، اور اسی لیے آج ہم پریشان ہیں کہ کسی بھی قسم سے ہم لوگ اس بہت لمبے عرصے سے جو ہماری یہ روح پریشان ہے آج اس کو ان خداوند کریم جو ولی اللہ ہیں ان کے ذریعے آج ہمیں نجات ملی، اور آج ہم اپنی اصلیت جس چیز کی تلاش میں اتنے عرصے سے گھومتے ہیں اس مرتبے کو پہنچ گئے ہیں۔ آپ کی خوش قسمتی ہے یہ مہاراج کی آپ کے اوپر کرپا ہوئی کہ آپ ایسا جنم مل گیا آپ کو۔ بالکل، کیونکہ ہمارا قرآن شریف فرمایا ہے الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ ہماری قرآن شریف میں حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تمام دنیا کا رب ہے، سب کے اوپر رحمت دینے والا ہے، اے بندے تو اس کی رحمت کا صدقہ ہے، اگر اس کی تیرے اوپر رحمت نہ ہو تو تو اس عالم میں زندہ بھی نہیں رہ سکتا۔ آپ نے اس شخص کو کیوں پکڑا؟ اس نے ہمارے اوپر آج سے 1000 سال کے قریب اس سے کچھ ہمارا لینا دینا ہے، اس کی وضاحت میں ہم اس کے ساتھ لگے ہیں۔ وہ نہیں بتلائیں گے، گپت ہے، وہ ہم نے یہاں نہیں بتا سکتے۔ جب یہ گرو نانک جی ٹائم پر ہوئے تو اس نے آپ کی مکتی نہیں کری؟ جب ہمارا فیصلہ اس مقام پہ تھا تو گرو نانک صاحب کے مقام پر کیسے ہو سکتا تھا؟ آپ نے درشن کیے گرو نانک صاحب کے؟ ہم لوگ سمجھتے ہیں مکہ مدینہ کعبہ شریف میں حج زیارت کرنے جاتے ہیں، گرو نانک بھی 5 بھوتک چولا لے کر عالم میں آیا، گرو نانک خدا تھا، خدا یہ بھی خدا ہے، دونوں برابر ہیں، کوئی فرق نہیں ہے، صرف جو چیز گزر جاتی ہے اس کی قدر زیادہ ہوتی ہے، جو چیز سامنے اس کی قدر لوگ نہیں کرتے۔ یہ صحیح بات ہے۔ گرو نانک وہ تھا، ایک مہاتما کا روپ، ایک ولی اللہ کا روپ لے کر ایسے ہی آیا تھا، دنیا نے اس کو بھی برا بھلا کہا۔ آج ہم لوگ پریشان ہوتے ہیں کہ گرو نانک کہاں ہے، گرو نانک کہاں ہے، گرو نانک تو یہی ہے، دوسرا گرو نانک اور جو ہے وہ گئے، اپنا ولی اللہ، اپنا خداوند، یہ مہاتما، یہ سربد ہے، یہی گرو نانک کا دوسرا روپ لیے ہوئے اس عالم کے اندر آئے ہیں، سمجھ گئے؟ تو میں فرض ہے
کہ ان کی خدمت میں یقین کرو اور پورا ان پہ اوپر ہی عقیدہ بناؤ کہ خداوند کریم جو اصلیت میں دوسری شکل خدا کی ہے تو وہ یہی ہے، اور اس لیے تمہیں میرا حوالہ دے کر یقین آنا چاہیے کہ میں ایک پریشان روح اس شخص کے ساتھ میں کافی عرصے سے لگا ہوا ہوں، آج میری نجات کی ہے۔ یہ میری نجات تو وہ گپت روپ سے بھی کر سکتے تھے، لیکن تم لوگوں کا حوصلہ افزائی کرنے کے لیے مہاپرش ولی اللہ آخرت میں کوئی کرشمہ دکھاتے ہیں جس سے دنیا سیدھے راستے پر چلتی رہے۔ یہ ٹھیک بات ہے۔ آپ تو سمجھدار ہیں حضرت، آپ لوگ اپنے من کو ایکاگر یقین اور اس چیز کے اوپر آپ بھروسہ رکھیں کہ جو بھی آپ اپنے اصلیت پر ہیں، جس کی خدمت میں آپ آئے ہوئے ہیں، آپ کو کوئی بھی اس چیز میں پریشانی نہیں آئے گی، نہ اس عالم میں نہ آگے آنے والے وقت میں جو مرنے کے بعد آنے والا ہے، اس میں بھی تمہاری ہر طرح سے حوصلہ افزائی کرتے رہیں گے، اور تمہیں ہر جگہ سے جو روز قیامت کا دن ہوتا ہے، جو فیصلہ حساب کتاب ہوتا ہے، اس میں تمہارا درگاہی وکیل بن کر تمہاری حفاظت کرے گا، یہ میں یقین دلاتا ہوں۔ مہاراج ہماری حفاظت کریں گے، ادھر بالکل حفاظت کریں گے، بالکل ہم نرک میں جانے کے لیے نہیں چاہیں گے۔ تمہارا بشرط انسانی شریر دوبارہ آنا ہوگا، لیکن تم کبھی بھی دوزخ میں جانے کے لائق نہیں ہو، کیونکہ تم با مرشد ہو۔ جو با مرشد شخص ہوتا ہے اس کو کوئی چیز دوزخ میں نہیں لے جا سکتی۔ جس کا مرشد نہیں اس کا کوئی دوزخ اس کو اور ہلاک ہو، جتنی بھی تمہاری جونیاں ہیں ان میں بھگتنا پڑتا ہے۔ با مرشد بنا ہوا شخص کبھی بھی دوزخ میں نہیں جا سکتا۔ ایسے اگر کوئی عالم میں کوئی غلطی کرے انسان، کچھ بھی ہو، اس کی سزائے ملے گی، اس کی سزا انسانی شریر میں مل سکتی ہے، لیکن تم کسی غیر جگہ نہیں جا سکتے۔ مرشد پھر بھی تمہیں اپنا بنا کر نکال لے گا۔ مرشد کا بنانا کیا ہوا؟ ماحول ہوا جو مرشد نے پار نہیں کرنا۔ مرشد ہمیشہ پار کرتا ہے۔ ایک ماں اپنے بچے کو ہمیشہ پیار کرتی ہے اور پار کرنا چاہتی، بچہ بے شک اس کا بھلائی سمجھے یا نہ سمجھے، لیکن ماں سمجھتی ہے کہ میں اس کو ضرور پار کرنا ہے۔ سو جو اصلی ولی اللہ مرشد ہے وہ ایک ماں کی طرح ہوتا ہے، جو اس کا مرید ہے وہ اس کا ہمیشہ بھلا چاہتا ہے، البتہ مرید اپنے مرشد کا بھلا چاہے یا نہ چاہے۔ خیر ہماری بات سنیے، میرے لیے تو بات اتنی کہنے کی ہے کہ میں نے جو آپ کے سامنے اصلیت ظاہر کی ہے کہ جس وقت تک ہم لوگوں کا فائدہ ہونا تھا، جس کے ذریعے ہماری یہ نجات ہونی تھی، اسی کے ذریعے ہونی تھی، اس کے علاوہ اس کو کسی بھی کرنے کی، کوئی بھی ہماری نجات کرنے کی طاقت نہیں رکھ سکتا۔ نہیں رکھ سکتا، صحیح بات ہے۔ ایک بات ہے جو گرو نانک صاحب کا پچھلی جنم ساکھی کا ایک وچن ہے کہ ہم نے بھگتوں کے روح میں 84 جامع دھارنے ہیں، بہت ان کو معلوم ہے کتنے دھارنے۔ ہم نے بتا دیا کہ گرو نانک یہی ہے، یہ تو بات ٹھیک ہے، ہم تم سے پہلے عرض کر رہے ہیں۔ جامع اور رہتے ہیں ابھی دیکھو، گرو نانک نے 84 تمہارے سامنے بتائے، 84 تم جانتے ہو؟ ہاں 10 گرو روپ میں وہ ٹھیک ہے، ویسے گوشت ہوئی تھی اس میں 10 گرو روپ تے 70 جامع 74 اور ہیں۔ 74 کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس عالم میں ہیں، اور اس عالم میں علیحدہ ایک سنت مستوانہ اتر سنگھ، ان میں ایک وہ ہے سنت نند سنگھ، سنت ایشور سنگھ، سنت ریرو صاحب کے جتنے بھی ہیں، ابھی کم سے کم درمیانہ میل سے تمہارے آگے انسانی شروع میں آپ دیکھو کہ تم لوگ جس کو اصلی ولی اللہ گرو نانک کی اصلی نورانی جوت ہے، وہ ابھی کم سے کم عرصہ 60-50 کا درمیانہ ہے، 60-50 کے اندر اور آئیں گے۔ سمجھ گیا؟ یہ ایک نہیں ہے کہ تمہارا ایک ہی ہے، عالم میں کتنے ہوتے ہیں، لیکن جو اصلی مہاتما گنے جاتے ہیں، جن کو خداوند کریم اصلی اپنی درگاہ سے بھیجتا ہے، وہ ہے جس کو کوئی کمی نہیں۔ اور آج کل مسلمانوں میں کون ہے ایسا بڑے فقیر؟ مسلمانوں میں مولانا یوسف صاحب نظام الدین جو انتقال کر گئے، شیخ الحدیث مولانا سہارنپور والا، یہ لوگ مولانا ضرور ہیں، پر حضرت اصلی مقام کو پہنچنے کی طاقت ان میں نہیں۔ ایک چیز
جو منزل شریعت سے لے کر منزل آخر معرفت تک پہنچا دیتی ہے وہ مرشد کے ذریعے مل سکتی ہے. مسلمان ہو، ہندو ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، سب خداوند کریم کی ایک نورانی جوت ہے اور اس کو ملنے کے لیے ایک مرشد کی ضرورت ہے. مرشد کی ضرورت کے بعد جب مرشد اس کو جیسے خود وہ خدا سے ملا ہوتا ہے تو وہ اپنے مرید کو بھی ملا دیتا ہے. پر کب؟ جب وہ مرشد ملا ہو تبھی ملا سکتا ہے. اس لیے ملے ہوئے سے ملنا ہی سب سے اچھی بات ہے. ٹھیک ہے، یہ ٹھیک بات ہے آپ کی، بالکل ٹھیک ہے. مسلمان میں سمجھتا ہوں کہ کافی مسلمان پاک نماز ادا کرتے ہیں، لیکن میرے خیال میں وہ نماز ان کی نماز نہیں، ایک فرض ہے جو خدا کے مسجد میں جا کر 5 وقت کی نماز ادا کر دینی کہ میں نماز ادا کرتا ہوں لیکن دل اس کا کہیں ہے، نماز کہیں ہے. تو خداوند کریم ایسی نماز سے خوش نہیں ہوتا. نماز اصلی وہ ہے جس سے انسان کا من بدھ دل ایک ہو کر کسی کو خبر تک نہ ہو، وہ اصلی نماز ہے. یہ نماز دکھاوے کی ہے. یہ ٹھیک بات ہے. خیر آپ اپنا اگلی بات سنائیے، آپ اپنا اور سوالات رکھیے. دوسرا ہے، آپ نے افریقہ وغیرہ کی سیر کی ہے کہ نہیں؟ ادھر نہیں گئے کبھی؟ ہم لوگ نہیں جائیں گے، آگے جائیں گے اگلے جنم میں. اگلے جنم میں جائیں گے سیر کرنے کے لیے. یہ بچہ اس شخص جس کے ذریعے ہم آئے یہ ضرور جائے گا، یہ ضرور جائے گا، یہ جائے گا، کیونکہ 30 سال کے بعد اس کی اصلی مقدس جو جگہ ہے، جو اصلی مقدس جس چیز کو ہم چاہتے تھے کہ اس چیز کے اوپر ہماری تمنا تھی کہ ہم اس کے ساتھ 7 سال تک رہے، اب اس شخص کو دنیاوی چیز سے نکال کر خداوند کریم کے قریب پہنچا دیا. اب آگے یہ 30 سال کے بعد اسی منزل میں مل جائے گا جس منزل کو ملنے کے لیے بڑے بڑے رشی منی ترستے ہیں، وہ آہستہ میں ہی مل جاتی ہے. حضرت وہ ملتی ہے یکتی سے، تپسیا کرنے سے نہیں ملتی. تپسیا کرنے سے نہیں ملتی. یکتی سے بڑے بڑے کام انسان سہجی کر سکتا ہے. اگر اپنا طاقت سے لگائے اور اپنا جور آزمائے تو اس میں کامیاب نہیں ہو سکتا. فرض کرو کوئی لوہا تم آسمان میں ایک ذرہ بھی نہیں اڑا سکتے، وہی لوہا ہزاروں من اڑتا ہے. یہ یکتی ہے نہیں تو اور کیا ہے. اس لیے ہر ایک چیز ہم جانتے ہیں. ہم خداوند کریم سے عرض کی اور ہمارا پتہ ہم جانتے ہیں کہ ہمیں اس کے لیے کیا کرنا ہے، ہمیں اس کے لیے کیا چیز مانگنی ہے. راز نہیں مانگنا، دولت نہیں مانگنی، مانگنا ہے یہ کہ خدا میں مل کر خدا ہی بن جائیں. نہ کوئی رشتہ ہے یا نہ ہوں، نہ میں نہ تم، کچھ بھی نہ رہے، صرف جیسے تھا ویسا ہی ہو جائے. ایک بات میں پوچھنا چاہتا ہوں. فرمائیے. کہتے ہیں جب انسان مرتا ہے ہاں وقت اخیر جدھر اس کی تمنا ہوئے ادھر اس کا جنم ہوتا ہے. بالکل. تو جو اس نے ساری عمر میں کرم کیے ہیں تو اس کا کیا پھل ملا پھر اس کو؟ دیکھو کہ انسان جس وقت اس عالم کے اندر آتا ہے اچھے کرم کرتا ہے، ٹھیک ہے جی، اور برے بھی کرتا ہے، تو مرنے کے باوجود اس کو فرض کرو کسی بھی جونی میں ڈال دیا گیا، کتے کی جونی میں ڈال دیا گیا، فرض کرو گائے کی، بیل کی، تو حضرت کئی کتے ایسے ہیں جن کو کافی ایسی لوگ ان کی اتنی خدمت کرتے ہیں جتنی کی ہماری تمہاری نہیں کر سکتے. کرتے یا نہیں کرتے؟ تو اس لیے اس کا پھل اس کو مل جاتا ہے، پر نجات نہیں مل سکتی. نجات مرشد سے ملے گی. مرشد ہونے سے اگر تم نے مرشد تو ہے، مرشد ہے، مہاراج جی نے بتایا ہے کہ جب وقت اخیر آتا ہے جدھر اس کی دھیان ہوتا ہے مرنے کے ٹائم پر ادھر اس کا جنم ہوتا ہے. نہیں، اس وقت تمہاری سمرتھا تم سے دور ہے، اس وقت تمہارے مرشد کا قبضہ ہے. تمہارا مرشد تمہارا اس خیالات کو سیدھے راستے لگا دے گا. یہ بھی تو مرشد کا کام ہے. تمہارا مرشد کا کام ہے. انشاءاللہ تمہیں مرشد یاد آئے گا اور کچھ نہیں آ سکتا. یہ اصلیت ہے، یہ اصلیت، کیونکہ اصلی چیز اس کو یاد کرتی ہے جب کوئی مصیبت ہوتی ہے. نہیں، بعض وقت ایسا ہوتا ہے کہ مرشد کو یاد کرنے کے بجائے نہیں وہ ہے کرتا ہے یا غلط. آخر وقت مرشد تمہارے اس خیالات اپنے اوپر لے لے گا اور تم کو آگے آنے والے وقت میں انسانی جامہ مل جائے گا.
समझ गई, उसका यकीन हम दिलाते हैं। तो फिर तो बहुत अच्छी बात है। जो हमको बताया था ना मुर्शिद ने, हाँ भाई तुम पिछले जन्म में हमारे यहाँ पर थे, हाँ और हमारा पूरा पता बता दिया था, हम भट्टी में जलकर तुम्हारा शरीर अंत हुआ था, तो वो हमको छोड़ते तो नहीं ऐसा हमने देख कभी। तुम जल के मरे हो, तुम लोग घमंडी थे। मंडी कहाँ थे? और अपने आप को तुम लोग जिस तरह भी समझते हो, देखो तुम्हारा मर्तबा उस जन्म से इस जन्म में ज्यादा कर दिया। मन का पता नहीं थी, और हमारे इसलिए पिछले जन्म का नहीं थी पता। बात यह है कि जो शख्स किस चीज को भी हासिल करना चाहता है तो उसको मुर्शिद जानता है कि क्या इसको करना है, मैंने कैसे नहीं करना। इंसान की ताकत उसको हासिल करने के लिए कभी भी कामयाब नहीं हो सकती, वो खुद ही करना चाहता है। जो वो कुछ करे वो सब अपनी देखभाल कर करता है, लेकिन उसके करने का तरीका एक अजीब तरह का होता है जिसको इंसान नहीं जान सकता। इसके पहले जन्म में ये इधर ही राजस्थान में था। खैर ये इधर ही होगा, आप अपना सवाल करें। अपने ये थोड़ा नहीं, इसके तसल्ली करने के लिए सुनो, क्योंकि उसके ऊपर ज्यादा विश्वास आता है। नहीं वो ठीक है, इनका जन्म ऐसी है, आप हमारे जन्म से अंदाजा लगा सकते हैं। वो तो ठीक जो है, हम जैसे बदरू को एक जन्म दे सकता है, ये ठीक है कि जितने भी बिछड़े हुए साथी हैं सब ऐसे ही हैं। ये शख्स भी ऐसी है, ये जिसके ऊपर हम बोलते हैं, इनकी भी पहले जन्म में ऐसी तपस्या करी हुई है। ये नहीं कि कोई इसी नए सिरे से शुरू हो रहा है, काफी जन्मों से इन वली अल्लाहों के साथ तपस्या करी हुई है, और तपस्या का असली फल नजदीक नजदीक होता होता इतने जन्म में हुआ, तभी मेरा इसके साथ लगा हुआ, और जो कुछ लेना देना था वो 6 महीने इसके साथ रहकर पूरा कर दिया। जब इंसान मरता है तो उस टाइम पर जब यमदूत लेने के लिए आते हैं, यमदूत आते हैं या धर्मराजा खुद लेने के लिए? यमदूत लेने के लिए आते हैं। तो कैसे ले जाते हैं वो? फिर सूक्ष्म शरीर के जरिए ले जाते हैं। तो उधर इंसान को तकलीफ देते हैं। जो इंसान जुल्म है, जिसने मुर्शिद नहीं बनाया, उसकी असलियत को वो ऐसे जानता है जैसे तुम्हें कोई चीज आकर अचानक दबा ले, तुम बोल नहीं सकते। ख्वाब तुम्हें कभी कभी आता है, तुमको कोई चीज या शेर तुम्हें दबा ले, तुम बोल नहीं सकते, ना तुम्हारी आंखें खुल सकती हैं। उस वक्त तुम कितने घबराते हो, मुझे जवाब दो। बहुत घबराते। बस उससे 1000 गुने ज्यादा इसमें तकलीफ होती है और बोल नहीं सकते। तो उस टाइम पर हमारा मुर्शिद बचाता है। ये तो असलियत है, तुम मुर्शिद वाले हो तो तुम्हारी असलियत ये है कि तुम्हें को मुर्शिद ने इतना बचाना है कि जब तुमको लेने आएगा नहीं, तुमको उसके दिए हुए असली देव, जिसको तुम लोग बोलते हो देव, वो तुम्हारी असलियत को ले जाकर और दोबारा तुम्हें इस आलम में फिर भेज देगा। ये जन्म इंसानी जन्म में भेजेगा इंशाल्लाह। इंसानियत जन्म, अब तुम इस जन्म में हो, अगले जन्म में तुम दोबारा हो, ऐसे करके जब तक तुम्हारी असलियत रूहानी पूरी नहीं हो जाएगी, जिस वक्त तक तुम असली मंजिल पर नहीं पहुंच जाओगे, जब तक तुम्हारा इस आलम के अंदर जन्म होता ही रहेगा। फिर तो हमारे जन्म का भी आपको पता है। खैर ये छोड़िए, इन बातों को आप लोग समझिए कि नजात हासिल करने के लिए अपना दिन बर दिन इबादत करो। और ये शकीयत में मानता हूँ कि इस वक्त तुम मुर्शिद की खिदमत में हाजिर हुए, इस जन्म में, अगले जन्म में तुम अलहदा हो, शादीशुदा का अपना जो असली तुम्हारा चीज़ है वो अगले जन्म में तुम इस जितनी भी दुनियावी चीज़ें, इसको तुम्हें अलहदा होना होगा। उससे आगे बिल्कुल खुदावंद करीम की ख्वाहिश के अलावा तुम्हें दुनिया की कोई ख्वाहिश नहीं रहेगी, तब जाकर ये बातें बन सकती हैं। खैर इन बातों को आप छोड़िए, अब हमारी असलियत को आप इल्म समझ ही गए हैं कि दरअसल दुनिया के अंदर जितने जितने लोग यहाँ आते हैं, अपनी अपनी रोजी खाना पीना करके चले जाते हैं, लेकिन अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाया कि इन्नल्लाह वर्रज़ाक़, खुदा के घर की ज़ुल्कुव्वतिल मतीन। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाया, ऐ मेरे बंदो, जिस वक्त तुम अपनी माँ के पेट में थे तो मैंने तुम्हारी रोजी का वादा किया, मैंने रोजी पहुँचाई। जब तुम इस आलम में आए तो तब भी मैंने तुम्हारे दांत निकाल दी, तुम्हारे को दूसरी रोजी दी।
اے میرے بندو میں تمہیں اس عالم میں عبادت کرنے کے لیے بھیجا کہ میری عبادت کرو، نہ کہ روزی کمانے کے لیے، کیونکہ روزی کمانا یا روزی کا دینا تمہارے بس کی بات نہیں۔ رازق میں ہوں، روزی کا دینے والا میں ہوں۔ روزی کا دینے والے آپ ہیں، ٹھیک ہے، لیکن جب یہ کام نہیں کریں گے تو پھر کیسے روزی؟ دیکھو مثال آج سامنے ہے، خداوند کریم جس وقت پوری طریقے سے اس کو یاد کرتے ہیں، ولی اللہ جس وقت پورے طریقے سے اس کی بات کرتے ہیں، تو تمہارے سے زیادہ تمہارے سامنے مثال قائم ہے۔ کتنی روزیوں کا یہاں پیٹ بھرتا علم ہے؟ ہاں یہ تو ادھر تو بہت ہے، لیکن ایسے نہیں گاؤں میں ایسا ہو سکتا ہے تم لوگ روزی کو اپنا انسانی شریر سمجھ کر، روزی کو سب کچھ سمجھ کر خدا سے منکر ہو جاتے ہو۔ ان بندوں سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ روزی کو خدا نہ سمجھو، میری بھی عبادت کرو، اپنا کام کرو، لیکن اپنا پورا وقت اس میں نہ گزارو، البتہ میری عبادت کرو۔ عبادت تو کرتے ہیں، لیکن ایسا نہیں جب اپنے گھر میں بچے بھی زیادہ ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے لیے آپ لوگ پڑھائی کے اپنی لیے روزی کرتے ہیں، دراصل اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اتنا اس میں غفلت نہ ہو جاؤ کہ مجھے بھولو نہ، کام کرو، کام کرنا تمہارا فرض، دینے والا میں ہوں۔ یہ تو ہے، یہ تو ٹھیک بات ہے، یہ ٹھیک بات ہے۔ اچھا خدا کے گھر کی کوئی ایسا کوئی قوالی کیا؟ دیکھو بات یہ ہے، ہم لوگ یہ ابھی افریقہ جا رہے ہیں، اس لیے جو آپ کی نشانی ادھر جائے گی، افریقہ میں بہت سے آدمی آ کر سنیں گے، آپ کی ادھر نام نکلے گا، مہاراج جی کا نام بڑا ہوگا، اس لیے کوئی نہ کوئی ایسا قوالی خدا کے نام کی جس میں مہاراج جی کا نام ہو، تاکہ ادھر دنیا سن کر ان کے اوپر وشواس کرے، کہ یہ افریقہ بہت دور ملک ہے ادھر سے۔ وہ ٹھیک ہے، دراصل بات یہ ہے کہ یقین دلانے والا خود خدا ہے، اور یقین دلانے کی طاقت اس میں خود ہے۔ ہم ایک اپنا جنم لے کر آئے ہیں، یہ بڑی بات نہیں۔ خداوند کریم کے انسان بندے ولی اللہ چاہیں تو اس عالم کو پلٹ دیں، خدا کی قسم، کل جگ سے ست جگ کر سکتے ہیں، یہ تو بات ہی کچھ نہیں، پر تم لوگوں کو دکھانے کے لیے اتنی ہی بڑا کرشمہ بہت ہے، سمجھ گئے؟ نہیں بات یہ نہیں، ابھی افریقہ میں جب یہ جائیں گے ہم لوگ، یہ سارا ادھر سنائیں گے، تو کوئی نہ کوئی ایسی بات ہوئے جس کی وجہ سے ادھر ان سب آدمیوں کو وشواس ہوئے کہ ہاں مہاراج میں اتنی طاقت ہے، کہ ہم کئی ایسے شخص ہیں وہ اس بات کو نہیں مانتے، کہتے گردوارا کیا ہوتا ہے کہ مہاراج جی میں اتنی طاقت نہیں ہے، ہمارے جیسے انسان ہے، ایسے بہت سے آدمی ہوتے ہیں، اچھا، کہ ان کے دل سے یہ بات نکالنے کے لیے کوئی ایسی بات ہو تاکہ ان کو یقین ہو جائے اور وشواس آ جائے۔ یقین، وشواس، یہ سب تمہاری یہ بات سے نہیں بن سکتا، یہ یقین اور وشواس دینے والا خود خدا ہے، اور خدا اس کو یقین دلاتا ہے جس کے پچھلے جنم کی اچھی تپسیا کری ہوتی ہے، دوسرے کی طاقت نہیں ہے کہ وہ کرا سکے، سمجھ گئے؟ یہ تم اپنا فائدہ اٹھاؤ، جس کو خداوند کریم چاہے گا اپنی طرف کھینچ لے گا، اپنا اصلی وقت تم عبادت میں گزارو، اور میری یہی تمہارے سے امید ہے کہ تم لوگ اپنا اصلی آنے والی زندگی روز قیامت کے دن تم اپنا عیش اور آرام سے اس عالم سے چلے جاؤ، اور آنے والی زندگی میں پھر عبادت کرو، اور کچھ سمے تک اپنی نجات حاصل کرو، ٹھیک ہے؟ ٹھیک بات ہے۔ سنسار ایک جھوٹ کی بنائی ہوئی، ایک جھوٹا ایک دھرم بنایا ہوا ہے، اس کے اندر غفلت میں پڑے ہوئے لوگ، اس عالم میں آئے ہوئے لوگ اپنے صاحب دولت، صاحب مقام، سب چیزوں کو اپنا مان کر لڑ کر اور مر کر چلے جاتے ہیں، لیکن کوئی یہ نہیں کہتا کہ میں اس کی بات کروں اور اس کے ساتھ ملنے کی خواہش رکھتا ہوں۔ اتنے عالم میں کوئی ملتا ہے، جس کو خداوند چاہتا ہے وہی بن سکتا ہے، تمہارے یا میرے کہنے سے نہیں بن سکتا۔ یہ تو ٹھیک ہے، یہ بالکل ٹھیک بات ہے۔ اچھا تو اب میری طرف سے اجازت دو، نہیں ہم کو پوچھنا ہے، جانا چاہتے ہیں؟ ایک منٹ ٹھہریے ذرا، ہم گرو نانک کی چند الفاظ سنا کر چلے جائیں گے۔ پتا کے لال آجا، پتا کے لال آجا، پتا کے لال آجا،
بن میرا دل نہ لگے پتا کے لال آجا گرو نانک آجا دنیا پکارتی ظلم ہے بڑا دور کرا جا سجن ٹھکو آ کے گرو نانک تو ٹھگایا کوڑی راکش نو آ کر کے داتا پار کرایا کرشمائے خدا دکھایا نانک شاہ تم دیدار دے دے خواہش ہے تیرے دیدار کی ترپتا کے لال آجا ترپتا کے لال آجا تیرے بن میرا دل نہ لگے ترپتا کے لال آجا. یہ چند لائنیں ہم اپنی طرف سے جاتے طرف تمہیں سنائی ہیں. بہت بہت شکریہ. پہلے ہم نے بہت اچھے کرشم اور قوالیاں سنائیں. اب جی نہیں چاہتا, اب یہ جی چاہتا ہے کہ اب فیصلہ ہو گیا, 1 مہینہ اس شخص کے ساتھ میں پھر نجات حاصل ہو کر عیش کریں گے. ایک بات اور کیجیے کہ مسلمانوں کی طرف سے کوئی اردو میں کوئی غزل ایسا ہوئے خدا کے گھر کی. ہمارے کیا سننا چاہتے ہیں آپ خدا کے بتائیے, گھر کی سننا چاہتے ہیں؟ بالکل. یہ تو آپ نے چلے جانا. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر الضالین. یہ ہماری آیت جو نماز سے پڑھی جاتی پہلے وہ ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کر دی ہے. اور اس سے علیحدہ ہماری رکعتیں ہوتی ہیں جو کہ فضل کی میں 2 فرض پڑھے جاتے ہیں, اس کے بعد میں ظہر میں 4, اس کے بعد میں آپ کا عصر میں 4, مغرب میں 3, عشاء میں 8. سمجھ گئے؟ آپ اتنی بات کہہ کر پھر کبھی ہمارے سے گفتگو کرنا. 1 منٹ اور ٹھہریے. یہ ہماری بہن ہے. اچھا میرے لیے بھی ایک بات بتائیے. اب کوئی نہیں, ابھی اجازت دیجیے. 1 منٹ ٹھہریے. 1 منٹ اور ٹھہریے. 1 منٹ اور ٹھہریے. ابھی ہم لوگ افریقہ میں رہتے ہیں, ادھر ابھی کچھ ٹھکانا ٹھیک نہیں ہے. پھر ادھر کی جو سرکار ہے ادھر سے نکالتی ہے, کچھ کرتی ہے, یہ کرتی ہے. تو ادھر سے ہمارے کو دوسری جگہ پر جانا پڑے گا کہ ادھر ٹھیک رہے گا کہ کدھر جانا پڑے گا؟ وہ لوگ اپنی مرضی سے کرانا چاہتے ہیں کام. ہاں صحیح بات ہے. اور وہ جو تم لوگ پہلے بڑے بڑے ملازم تھے وہ ان کو چھوٹا عہدہ دینا چاہتا ہے اور چھوٹے کو بڑا دینا چاہتا ہے. ٹھیک ہے, اس لیے خدا نے چاہا ابھی تم رہو گے ادھر ہی. سمجھ گئے؟ بس اب میری اجازت مجھے دیجیے اور پھر ملاقات کریں گے. خدا حافظ. اچھا, خدا حافظ. فرمائیے کیا حالات ہیں آپ لوگ کے؟ السلام علیکم.
हमारे से मुसाफा मिलाते हैं, हमारा मुसाफा अपन आज फरमाइए। जब आप जन्म लमोगे तो आपकी कौन सी निशानी होगी? हम तुम्हारा इस बयान को पहले बता चुके हैं, सब हालात बता चुके हैं हजरत। जन्मांतर जन्म की बातें पूछने से हम आप लोग जब से इस शख्स के साथ लगे, जब से नजात हासिल करने का मुकद्दस नज़ारा देखने की तमन्ना थी, अब तो आई, और अब उसके बावजूद इस बच्चे से अलहदा होने की तकरीबन 1 महीने के मुताबिक है। जब हमारा असली निज़ाम हमें मिल जाए, उसके बाद में इस शख्स से हम अलहदा कर दिए जाएंगे, तब इस शख्स का हमारे से बिल्कुल रिश्ता अलहदा है, तब ये ठीक हो सकता है। इससे पहले हमारा इसी के साथ ही है। में आ जाऊंगे। जिस वक्त मैं 12 साल का करीबन हो जाऊं, उसी वक्त मैं यहाँ तशरीफ ले आऊंगा। लेकिन उस टाइम पर महाराज जिंदा होंगे? बिल्कुल, इंशाल्लाह। मैंने सुना है कि उनकी उम्र तकरीबन 10 वर्ष बाकी है। ये कहने की बातें होती हैं, जो 10 वर्ष बाकी है, कम से कम 2 वर्ष और भी है, समझ गए? तो इसका मतलब है कि इनके जरूर दर्शन करेंगे इंशाल्लाह। ये हमारा पहले फैसला किया हुआ है, उनके साथ पहले फैसला। हाँ, उनकी खिदमत में आकर मुर्शिद बनाना है, तब जाके यहाँ रहना है। खोल है। खैर, आप लोग हमसे क्या चाहते हैं दरियाफ्त करना। हमारी तमन्नाएं, हमारे फैसले जो तुम लोगों ने सुन लिए, हमने सुना दिए हैं, उस पर अमल करना या ना करना आपका फर्ज है। ठीक है? आप क्या चाहते हैं? आपको उसी जगह पर रहे और अपने आप को उसी ही अमाल में रखे, तो फिर वो इस चक्कर में से नहीं बच सकता। ये हर एक नहीं बच सकता, कोई जिसको सोबत असर मिल जाए वही बचता। ठीक है? तुम्हारे गुरु सिख सबको थोड़ा कहते, तुम्हारे इनको कोई कहता है इंसान है, कोई कहता है ये तो वैसे हैं हमारे जैसे आदमी, सब थोड़ा यकीन कर लेते हैं, कोई करता है। ये सब मजहब की बात है, मुसलमान और हिंदू उसी को कोई सब में ऐसा ही। हम आपसे इतनी देर से बातचीत कर रहे हैं, आप लोग समझ में नहीं आया हजरत। तुम्हारे से भी बातचीत की है कि बिना मुर्शिद के नजात नहीं मिल सकती। फिर अच्छे कर्म क्या होते हैं? अच्छे कर्म नजात नहीं दिलाएंगे, फाउल देंगे, तो आप समझदार हैं। अच्छा, खैर, इससे अलावा हम लोगों ने आपसे पहले बातें की हैं। अब दरअसल मुख्तलिफ बात कहना चाहते हैं कि असलियत में हम लोग किसी के साथ लग जाएं और उसको फिर जैसे हम इस शख्स के साथ लगे, इसके बुरे हालात किए, घर वालों ने देखा, परेशान किया, लेकिन हम बोले और हमने कहा मुसलमान हैं, हमारा असली मकसद इसके साथ नजात का है। अगर तुम हमारी नजात करा दोगे तो ये शख्स का पीछा छोड़ देंगे, नहीं तो हम छोड़ नहीं सकते, चाहे तमाम कोई भी मौलाना ताकत लगा ले, हम इसके साथ लगे हुए हैं। बात दरअसल ये है, बस साथ लगे हुए हैं। हाँ। अगर फर्ज करो महाराज के साथ आता हूँ मिलना ना होता, तो आप इस लड़के की जान भी ले लेते। मैं समझता हूँ मिलना होता क्यों ना होता, लेकिन मरने के बराबर तो कर ही देते हैं। जिस शख्स के साथ लगे हों उसी से खुराक खानी है, उसको सोने नहीं देना, समझ गए? जिसको दिन बर दिन उसके दिल दिमाग को अपनी तरफ खींचना है, फिर वो कैसे चैन आराम से रह सकता? आप तो समझदार हैं। उसको फिर अपने आलम में ले लेते हैं या जो हमारे हाथ से मारा जाए हमारे में मिलेगा। पूरा मुर्शिद वाला नहीं मर सकता। लिच्चड़ आदमी जो हमारे गंदगी से पले, उनको तो हम कब्जे में कर लेते हैं। ठीक बात है। तो अच्छा है, नहीं करो तो ना अच्छा है। हम अपनी गुजरी जो हमारे ऊपर उसको बिता ली, आगे जो खुदा ने चाहा इंशाल्लाह वो भी अच्छी बीतेगी। जिज्ञासु के लिए कौन कौन से कर्म करने बहुत जरूरी हैं? कर्म करने की बात तो आप फिर उसी जगह पर आते हैं।
पहले जो तुम्हारा मुर्शिद बताए वो करो तुम, बस उसके आगे हम नहीं कुछ बता सकते। अच्छा तो इस वक्त फिर इजाजत दीजिए हमें। ऐसा करो कोई खुदा के नाम का ऐसा कोई खुदा का नाम ही सुना दो कोई अच्छी जगह से। हम आपके सामने तो खुदा का नाम हैं, वो तो सुनाए। खुदा का नाम जितना ले उतना थोड़ा होता है, जितना ले उतना थोड़ा। आप खुद बोलते हैं खुदा का हर वक्त नहीं, याद रखो। हम ये भी खुदा की ही बातें कही, बातें कही, लेकिन ज्यादा थोड़े ऐसा कोई कलाम सुनाई जाए खुदा का कलाम नाम। हम लोग बहुत सुनाया है पहले, नहीं इतना नहीं और सुनाया। इस वक्त तबीयत तो पास ही गई है, क्योंकि इस कलाम ने हमारा कोई साथ नहीं दिया, इसलिए दिल घबरा जाता है। लेकिन जब आप ऐसा बोलते तो आप हमारे को कैसे बोलते हैं कि आप ऐसा नहीं, करो? असलियत है कलाम वो पढ़ो जो तुमको तुम्हारे मुर्शिद ने बताया है। वो तो ठीक है, खुदा लेकिन का फिर भी खुदा की खुदा की बात को एक ले लीजिए कि खुदा ने जो भी बताया है बंदगी इबादत बताई है, बस उसको याद करोगे तो तुम्हारा फायदा है, नहीं याद करोगे तो नहीं फायदा है। ठीक है, सिर्फ करने के वैसे कुछ सिर्फ अल्फाज तो होते उसको हैं। तुम कैसे भी कर लो, अलग अलग है। दरअसल हम लोग तो जिस वक्त तो तुम्हें बताया है कि जैसे जैसे हमने सिफतें करी हैं करते ही रहे, लेकिन अब तो सिर्फ अगली जिंदगी की तमन्नाएं में जो आगे करना है उसकी सिफत जिस भी अल्फाज में करेंगे वो एक ही चीज हो सकती है, समझ गए? उसी एक ही मंजिल को लेकर इंसान चल सकता है। अगर तुम कभी इधर जाओ कभी उसकी तारीफ उधर करो तो तुम्हारा जो असली मन तुम्हारे काबू में नहीं आ सकेगा। मन तभी आ सकता है जब तुम एक चीज पर रहोगे। उसकी सिर्फ जैसे संगीत की जाए तो वो बेहतर है, उसके लिए हम चाहते हैं, वाली भी शक्ल से हम संगीत को पसंद करते थे जिस वक्त हम अपने असली मुकद्दस शरीर में थे। तो हमारे हजरत मौलाना यूसुफ, मौलाना अली शाह के मज़ार पर हर वक्त कव्वालियाँ होती थी, हम सुनते थे, बड़ा रोमांस आता था, लेकिन रो रो कर हम मर जाते थे। ऐसी ऐसी कव्वालियाँ आती हैं। एक कव्वाली सुना दो ना आज, एक खुदा के नाम की कव्वाली सुना दो ताकि थोड़ा खुदा भी खुश हो जाए। अपना फर्ज तो खुदा को खुश करना है ना। अच्छा, एक हो जाए कव्वाली। आप समझना चाहते हैं कव्वाली से मतलब रखते हैं, हैं? तो इसलिए ठीक है। दरअसल बात यह है कि कव्वालियाँ भी हम बहुत सुनी, और इस संगीत से ज्यादा मन टिक जाता है बशर का। बजाए देखिए बजाए वैसे करने से, ये मैं आपकी बात मानने के काबिल कहता हूँ, इसको कहता हूँ। तो खैर आप लोग को देखिए, पहली बात तो यह है कि आप लोगों को मेरे जो कलाम कहे हुए हैं इनसे आपको कुछ नसीहत मिलती है या नहीं मिलती? मिलती है, ये फरमाइए। नसीहत मिलती है, तभी तो आपको इतना कष्ट देते हैं। इस चीज को मैं देखो अजीजों, मेरे अजीजों कारों, मैं कोई तुम्हारे से बात गलत नहीं कहता हूँ। ये नक्शा तुम्हारे अंदर चंद ही दिनों में आ भी जाएगा, मरने के बाद। कोई लंबी चौड़ी बात नहीं है। एक बात अगर मैं वैसे कहूँ तो तुम्हारे सामने ही आने वाला वो है। तो ठीक है। एक बात दूसरी मैं पूछना चाहता हूँ। हाँ। ये जो आपने सिख के घर में जन्म लिया है, हाँ। आपने खुद महाराज मांगा है, खुद मांगा या महाराज ने दिया है? खुद आपने खुद देना मांगा? तो उन्होंने था, दरअसल हमारा बहाना हो जाता है। ये बात, इस चीज को तुम राज को नहीं समझोगे। ये तो उन्होंने पहले ही से पता था, उसको बताया कि तेरे घर जन्म लेगा। राज की बात है। राज जब राज ना रहे तभी उसके ऊपर विश्वास आता है। जब राज रह गया तो विश्वास ही ना आता है। विश्वास अगर आपको भी आपको नहीं आएगा तो आ ही नहीं सकता। नहीं, विश्वास तो है, लेकिन नहीं, बात ऐसी है, जो राज होता है जितनी देर राज फाश नहीं होए, जितनी देर राज फाश नहीं होता उतनी देर उसका जो असलियत होती है ना वो समझ में नहीं आती। असलियत के लिए तो तुम्हें हमने बतलाया है। वो तो है। हमारा इसी के मकामी जगह पर भेजना, इसी के जगह पर जाना ही हिसाब से यही उन्होंने बतलाया था, और उन्हीं ने हमारे को इधर भेजा है। इंसान या हम कुछ नहीं कर सकते, ये उन्हीं ने पहले से उन्होंने बतलाया था, समझ गए? मुझको नहीं, उनके खानदान को कि तुम्हारे घर अब ऐसा औलाद हो जाएगी। ये आज से कई साल की बात पहले है। पहले उनको बताया। हाँ, चाहे तुम दरियाफ्त कर लेना। खैर
तो जब आप महाराज के पास गए थे हाँ। उस टाइम पर उसी टाइम पर महाराज आपके ऊपर खुश हो गए थे या आपको कुछ उनकी ज्यादा मेहनत करनी पड़ी? खुश हो गए थे जब उसी टाइम पर खुश हो गए थे। हाँ। और उसी टाइम पर आपको जन्म देने के लिए उन्होंने कबूल कर? हाँ, तीसरे दिन। अच्छा तो खैर आप इजाजत दीजिए, इसी दुनिया में है, फिर कभी मुलाकात करेंगे। अच्छा सर एक बात ये तो बता दो, ये जो अच्छे अच्छे कर्म होते हैं, कई इंसान ये कहते हैं कि ये दुनिया में इधर ही नरक और स्वर्ग इधर ही है, कई ये कहते हैं कि मर तक आपकी मंजिल जब जाएगी तो खुद पता लग जाएगा। वो तो जब ही पता लगेगा, जो ये संसार एक नहीं है, हजारों करोड़ों आलम है, एक नहीं है जिसको तुम समझते हो, ये एक नहीं है, ये कितने ही हैं, पर ये जब पता लगता है जब तुम स्थूल शरीर। अभी आपको इसलिए पूछते हैं ताकि अपने हमारे को कुछ अकल आए। अकल का मतलब ये होता है कि कुछ न कुछ अच्छे कर्म करते हैं, इसीलिए आपको कष्ट देते हैं टाइम टू टाइम में, कि अपने कुछ अकल आए, सीधे रास्ते पर चलें। आप हमारे को अच्छा उपदेश देते हैं तो सीधा रास्ता चलेंगे। आप ये बताइए कि नरक और स्वर्ग जैसे दुनिया में बोलते हैं कि इधर ही है, और ये जो बुरे कर्म करते हैं उनको इधर ही कष्ट मिलता है, आगे कुछ नहीं होता, या इधर अच्छे कर्म करते हैं तो उधर तकलीफ नहीं होती। जितने भी तुम लोग सूक्ष्म शरीर को छोड़कर सूक्ष्म शरीर के जरिए जाओ तो आकाश में जितने भी तुमको तारे चमचमाते हुए आकाश में दिखाई देते हैं, ये सब कितने ही ब्रह्मांडों का नक्शा है। जितने भी चांद सूरज हैं सब ब्रह्मांडों का नक्शा है, जिसकी यहाँ तक रोशनी आने में कई वर्ष लग जाते हैं। इसलिए इस चीज़ को हम लोग भी इतनी बड़ी मंजिल इसको तय करके पता नहीं लगा सकते कि आखिर खुदा ने कहाँ कहाँ तक दुनिया बसाई है। इंसान तुम्हारे ताकत नहीं कि तुम उसको जान सको, सिर्फ इतनी ही अपनी बात को चलो कि अपना बंदगी करो, इबादत करो, यही इबादत ही आगे चल कर तुम्हें जो कुछ संसार आलिम है वो तुम्हारे अंदर दिखाई देने लगेगा। वो तो ठीक है, कई मुल्क ऐसे हैं जो साइंस में बहुत ऊपर आ चुके हैं, ठीक है, वो ये कहते हैं कि खुदा नहीं है और साइंस के लिहाज से बोलते हैं कि ये एक ऐसा पावर ही है। क्यों? जैसा अभी अमेरिका है, अमेरिका ने एक और आदमी को ऑपरेशन करके औरत बनाया, और फोटो भी देखा मैंने उसका मैगजीन में, इधर तक वो गया है। क्या आप अभी आपका क्या विचार है इसमें? और फिर वो मुल्क इतना ऊपर क्यों आता है? देखिए, जो इंसान खुदा से मुनकिर हो जाता है, पहले मैं उससे ये पूछना चाहता हूँ कि तुझे किसने बनाया है, तेरा बनाने वाला कौन है? इसका जवाब दो मुझे। वो तो ये बोल देते हैं कि हमारे माँ बाप ने बनाया। माँ बाप ने कैसे बनाया? तुम्हारे माँ बाप को किसने बनाया? आखिर कहाँ से इंसान आया? पहले इंसान तो हिंदू कुछ बोलते हैं ब्रह्मा ने पैदा किया। ब्रह्मा कौन था? बात सुनो, हिंदू तो ये बोलते हैं। देखिए मेरी बात सुनिए, इस चीज में आप ना पढ़ें। नहीं, ऐसा जब इंसान की जब कीड़े की मौत आती है तो उसके पर निकल आते हैं, ये तो ठीक है, उस तरफ आप ना जाइए। खुदा का शुक्र है आपको एक नेक रास्ता मिला, ये तो ठीक है। एक कुएं में पड़ा हुआ मेंढक, उससे यह कहा जाए कि बाहर कोई और भी आलम है तो वो हजरत हरगिज़ यकीन नहीं करेगा, वो कहेगा यही मेरा सब कुछ है, लेकिन बाहर भी आलम है। एक समझ गए? इसलिए अगर हमें यहाँ भी कहा जाए कि आगे कुछ और है तो हम तब भी यकीन नहीं करते। यहाँ तक हमें यहाँ से मर कर जाना है, लेकिन हम तब भी यकीन नहीं करते कि हम कभी मरेंगे और कैसे जाएंगे। समझ गए? अगर वो तुम्हारा साइंस वाला जबरदस्त है तो अपने आप को इस जिंदगी से लापता क्यों होने देता है? वो जिंदा क्यों नहीं रह सकता? यार वो कोशिश कर रहे हैं कि जब इंसान मरता है उसको इंजेक्शन वगैरह देते हैं, बोलते हैं वो फिर उसमें जान पड़े, और कई दफा ऐसा होता है अच्छा तुम हमारे सामने लाओ बुला के। नहीं सुनिए, ये तो सिर्फ और हम 1 महीने तक हैं, जो इंसान खुदा से मुनकिर है तुम उसको हमारे सामने ले आओ, हमारा ऐलान है और हम तुम्हें इस चीज की गवाही देंगे। समझ गए? लेकिन जो खुदा से मुनकिर है, मैं समझता हूँ कि उसकी जिंदगी एक नाजायज कुत्ता साला हरामी फिरता है जिसका कोई भी वारिस नहीं, उससे भी ज्यादा गंदी है। खैर आगे तुम्हारी मर्जी है। इतनी बात कहने से हम लोग आ गए और हमने अपना भला लेना है। इन बातों में तुम्हारे में हम देखो, हम लोग तुमसे ये बातें करी हैं, बाकी मेरी असलियत से ये दूर हैं। मैं जो यहाँ लेने के लिए आया था इस शख्स के साथ में, वो मुझे मिला
اب ان باتوں سے میں خام زیادہ نہیں کہنا چاہتا ہوں. اب میں نے مختصر رستہ آپ کو بتایا ہے, اس کے اوپر تم چلو گے تو تمہارا فائدہ ہے, نہیں چلو گے نہیں فائدہ ہے. اچھا تو اتنی بات کہہ کے اب ہم جاتے ہیں. قوالیاں کیا سنائیں تم, خدا کے نام کے ہو جائے گا. پھر ابھی ملے ہیں, پھر اوپر میں اکٹھے ہونا یا نہیں ہونا, ہو جائے ایک قوالی خدا کے نام کی. کہ منکر ہو سکتے ہیں ہم اپنے اس حسن مسئلے اسلام سے, کہ ہم تیری دیدار کرنے کے لیے آئے خواجہ اجمیر تیری, ہم برشے مبارکیں دیتے ہیں آفرین تیری, ہستیوں کو جلوائے کرشمہ دکھاتے ہیں. ہم تو تیرے در کی خاک ہیں, ہم تو تیرے در کی خاک ہیں, ہم تو تیرے در کی خاک ہیں, ہم تو تیرے در کی خاک ہیں. ہم جیسے ناچیز ایمان کی کیا وقت رکھتے ہیں, یا اللہ پاک ہم روزہ قیامت کی خبر رکھتے ہیں, شے کے دن حساب کی امید رکھتے ہیں. خدا کیسے ہمارا تیرے در پہ امتحان ہوگا, خدا کیسے تیرے پہ امتحان ہوگا. اچھا اجازت مبارک چاہتے ہیں. آپ کو پہلے جنوں کے بعد حول ولا قوت الا باللہ, اپنی تشریف لے جائیے, ہم زیادہ نہیں بات کریں گے. آپ کو جنم لینے کے بعد اس جنم کا علم ہوگا. بات کریں تب جا کر ہم ہماری خوشی اسی میں ہے کہ ہمارا جو سمے گزر رہا ہے وہ اس وقت مصیبت میں ہے. اس شخص کے ساتھ ہمیں اس کو بھی ہمارے رہنے سے پریشانی ہے, لیکن اس سے آنے والے وقت میں ہمارا جس وقت اگلے عالم میں آئیں گے, جنم لیں گے, اس کے باوجود دیکھنا کہ ماشاءاللہ ہماری اسی جگہ پر ہم عبادت کریں گے, ہاں اسی مقام پر, اور انہی ولی اللہ کے سامنے آ کر بات کریں گے 10 سال کے بعد میں اسی مقام پر. ہاں یہ ظاہرہ طور کہہ کہ یہ ولی اللہ جو خدا والے ہوتے ہیں وہ ہر چیز صحیح ہے کہ انسان کیا وہ پریت سے خدا بنا دیتے ہیں. یہ سامنے مثال موجود ہے تمہارے. تو پھر کوئی نشانی بتائیے جو آپ 10 سال کے بعد ہمیں دکھلائیں. ہماری نشانی ہمارا گردیپ سنگھ نام رکھا جائے گا, یہ پہلی نشانی ہم نے بتائی. دوسری یہی سب سے بڑی نشانی ہے. جسم کی نشانی بتائیے. کی نشانی, جسم کی نشانی یہ ابھی میں اس چیز کو جسم کو میں بنانے والا نہیں ہوں, صرف مجھے کو اتنا علم ہے جو صرف یہ ہمارا رات ہمارا آنا جانا. سنو میری بات, رات کو کبھی کبھی ہم ان ولی اللہ کے پاس چلے جاتے ہیں, شخص کو چھوڑ کر, وہ ہم کو اچھی طرح جانتے ہیں کہ ہم کون ہیں اور کہاں سے آئے تھے. یہ تم لوگ نہیں سمجھ سکتے. آپ نے ایک دن بتلایا تھا کہ آپ کے ماتھے پہ کالا داغ ہوگا. وہ ٹھیک ہے, لیکن داغ کیسا ہوگا؟ وہ پہلا نشانی ہماری جو ہے وہ ہمارا نام یہ رکھا جائے گا. میں نے تم کو اس دن یہ فرمایا تھا. نام تو آپ نے بتلا دیا. ہاں. اور دوسرے آپ نے یہ بتلایا تھا کہ آپ کا قد مہاراج جی سے چھوٹا ہوگا. ہاں. اور گردیو سنگھ سے بڑا ہوگا. ہاں. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ یہ باتیں میں نے آپ سے کہی. ماتھے میں کالا داغ ہوگا, اس کی بات بتلائے کہ کیسا ہوگا. وہ ایک دل کی موافق ہوگا. نشانیات ہوتی ہیں صرف یہ کوئی ہم خدا کہ یہ نہیں کہ ہم کوئی یہاں پیغمبر بن کر آ رہے ہیں. لا حول ولا قوت الا باللہ. دراصل ایک عبادت گاہ بن کر تب آگے نجات کو حاصل کرنے کے لیے آ رہے ہیں. یہ ٹھیک.
समझ गए। हम कोई दुनिया को या को अपना ये नहीं करने क्या रहे कि हम अपना कलाम सुनाने के लिए आ रहे हैं। हम इस शख्स के लिए इस अपनी प्रेत जो हमारी सूक्ष्म शरीर शख्स के साथ में हम बहुत अंदर आगे इसको ले जाकर खत्म करके उसमें 5 स्थूल जो 5 तत्व का बना हुआ स्थूल से उसको हासिल करके खुदाबंदो इन वली अल्लाह ने महापुरुषों ने हमारे को वो शरीर दिया इसलिए कि हम इबादत कर सके और इसका मर्तबा यही है कि हम इबादत करेंगे और इसी साल के अंदर इंशाअल्लाह हमारा जन्म हो जाएगा। ये उसके बावजूद हम अपने आप सब औकात भूल जाएंगे। सिर्फ इतना हमको जरूर इस जन्म के इस चीज से रहेगा कि हम इबादत करेंगे खुदा की और इंशाअल्लाह आगे नजात वहाँ से करेंगे। ये मुझे पूरी खुदावंद के ऊपर यकीन है और मैं इस चीज को पूरा यकीन रखता हूँ। समझ गए। ये ब्रह्म ज्ञान के जरिए लोग पहचान महापुरुष वली अल्लाह पहचान सकते हैं। ऐसे जो तुम्हारी दोनों आंखें इससे नहीं अपनी दिव्य नजर दिव्य दृष्टि से तुम हमें देख सकते हो। जो तुम्हारी दोनों आंखें ये स्थूल है ये मुझे नहीं देख सकती। ये माया रूपी आलम में जो चीजें इनको देख सकती हैं मुझे देखने में तुम्हारी आंखें कामयाबी नहीं, मुझे देखने में दिव्य दृष्टि से देखा जाए। समझे हजरत? ये बातें हैं। अच्छा आप मुझे इजाजत दीजिए तो अभी बस तो मुलाकात कर लीजिए। इनकी हमें यही है कि अपना ये गुरु वाले हो जाएं, मुर्शिद वाले बन जाएं। उनकी दी हुई कलाम जो उनका दिया हुआ उपदेश उसको रटें, उस पर अमल करें। माशाल्लाह इसी में इनकी भलाई है। अच्छा पापी आदमी को तो बता दो कैसे ले जाते हैं। इसलिए मैं फिर फर्ज करूनी मैश करूली वला तक फरून ये कुरान में हमारे पहले आयत आई है नमाज के साथ में कि फर्ज करूनी अस्कर कुमैश करूली वला तक फरून। आए बंदो तुम हमारा जिक्र करो हम तुम्हारा जिक्र करेंगे, तुम हमें याद करो हम तुम्हें याद करेंगे। फिर साथ में दूसरे आए कि इन अल्लाह व रज़ाक़ु ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन कि मैंने रिज़्क़ का वायदा किया और रिज़्क़ का देने वाला मैं हूँ। फिर इन लल्ला मा स्वाबरीन अंतुम मौलाना अल मुकाबरीन यानी मैंने तुमको यहाँ जो भेजा रोजी के लिए नहीं बात के लिए। और इन लल्ला मा स्वाबरीन सब्र रखो और क्योंकि है बशर है इंसान जब तक तेरे कब्र तक पैर नहीं चले जाते जब तक तू हवस से मरा रहता तेरी हवस तब तक भी पूरी नहीं होती जब तक तेरे पैर कब्र तक नहीं चले जाते। जब तक भी तू हाय और हवस का मारा हुआ मरता फिरता एक दूसरे को धोखा देता गला काटता इसको खत्म कर और इसके बाद में तुझको मैं अपना बंदा समझूंगा अगर तू इस काम के लिए मैंने तुझको भेजा है। लेकिन इंसान के बस की बात नहीं, इसको वली अल्लाह के बंदे ही जान सकते हैं। इंसान बेचारा क्या जानेगा जो दूसरे के हाथ पर नाचता है। खैर मैं ज्यादा नहीं कहना चाहता हूँ, इतना ही कहना चाहता हूँ कि मेरे अजीजों ये जमीन है, इस जमीन को बनाने वाला वही है। ये जमीन नहीं है, इसको तुम जमीन समझो तो इसके नीचे खुदा का आब है, पानी है। ये उसके ऊपर कैसे खड़ी हो सकती है? इसका मुझे जवाब दो आज तुम। ये जमीन नहीं, ये कुछ और है जो तुम्हें जमीन दिखाई देती है। ये तो एक हाँ खुदा का करिश्मा है। बस जो तुम देखते हो ये अपने आप को ये शरीर नहीं, ये कुछ और है। समझ गए? इसलिए इसको हम नहीं समझ सकते, हमारे से भी इसको वली अल्लाह के बंदे समझ सकते हैं। दरअसल हम इतना ही कहना चाहते हैं कि अब हमें अपनी जो बिछड़ी हुई जिंदगी थी वो फिर मिल गई और उसको फिर हम अगले जन्म में इसी अगला जन्म क्या साल भर के बाद फिर कोई इसी साल में या और कोई मुझको 1000 साल नहीं लगेंगे जन्म है। और उसके बावजूद मैं इसीलिए उनके चरणों में रोया था कि मुझको शरीर मिल जाए, मुझको स्थूल शरीर की जरूरत थी, वो कोई महात्मा नहीं दे सका। इन्होंने हमारे पर रहमत की रब्बुल आलमीन। इनको मैं इनके लिए बहुत दुआ करूं और इनको ही अपना मुर्शिद बनाया। आगे आने वाले वक्त में भी वो शरीर स्थूल शरीर इन्होंने मुझको दे दिया और उसके बावजूद अब मैं आकर इन्हीं की रहमत से मुसलमान जरूर हूँ माशाल्लाह। लेकिन अगे मेरे जन्म का मुसलमानी 5 स्थूल शरीर मुसलमानी था, मेरी रूह मुसलमानी नहीं थी। मैंने उस स्थूल का जिक्र किया कि मैं मुसलमानी जामे में था। दरअसल मेरी आत्मा मुसलमान नहीं है, मेरी आत्मा एक खुदा का नूर का कतरा है। समझ गए? तो इसलिए अब इतनी बात करना चाहता हूँ। शख्सियत बात है कि मैं शख्स को मारा नहीं,
मैंने इसको जान से नहीं मारा। ये वाकई में मैं इसके घर वालों से मैंने बार बार कहा कि मेरी निजात हो जाएगी, मैं इस शख्स को छोड़ दूंगा। वो मेरी निजात कराने में कामयाब ना हो सके, ना मैंने इसको छोड़ा। अब मेरा आखिरी ये जो मेरी मंजिल थी वो मुझे मिल गई। अब समय के ऊपर बात है, देखना कि देखो कि हम इससे जुदा क्या हमारा ये आखिरत है कि हमारा स्थूल शरीर मिल गया, हम अपनी बात करेंगे, ये अपने महापुरुषों के में दाखिल हो जाएगा। दोनों का भला, तीसरा उस शख्स का भला जिसके हमें जन्म दिया, उसकी भी इंशाल्लाह खुदावंद हुक्म से अच्छा नाम रोशन हो जाएगा। नाम तो उसका पहले ही रोशन है, अब जरा इबादत के दर्जे से रोशन हो जाएगा। अच्छा। तो महाराज जी और खुदा में कोई फर्क है? कोई फर्क नहीं है। जो खुद मुर्शिदे होते हैं वो खुदा के बराबर, उनका एक शरीर का फर्क रहता है बीच में जो हमारे लोगों के लिए, लेकिन उनका बीच में एक जो रूह है वो एक मिली जुली होती है। सिर्फ ये 5 स्थूल शरीर इसलिए लाते हैं कि हमारी ये दोनों आंखें उस स्थूल शरीर को देख सकती हैं, ना कि उसको देख सकती हैं। जो रूह रूहानी जो फैली हुई एक ताकत है उसको हम लोग नहीं देख सकते, तुम लोग नहीं देख सकते। तुम इस आंखों से इस मिट्टी के पुतले को देख सकते, इसलिए वो मिट्टी का ये जामा पुतला आते हैं और इसके अंदर तुम लोगों को सीधा रास्ता बताते हैं। होता वे खुदा के अंदर एक ही तरह का है, उसमें कोई खास फर्क नहीं, बिल्कुल इतना फर्क भी नहीं जितना कि दूध के अंदर एक तिनका पड़ा हो, उतना भी नहीं है। समझ गए? तो खैर अब हमारी से तो तुम लोग ज्यादा माशाल्लाह आप तो इंसान है, हमारा तो फिर भी दूसरा दर्जा था। खैर आपको तो समझ है, अच्छी तरह है। अब दरअसल असली मकसद की बात क्या है उसको कहिए मेरे सामने। क्या मकसद की बात कहें? क्या मसले मसाइल किस लिए हाजिर हम हुए? तुम्हारे लिए हुए हैं। ये भाई साहब कह रहे हैं कि मरने के बाद कैसे ले जाते हैं वो जो जमदूत हैं? मरने के बाद ये फैसला मैंने तुम्हें 20 दफे सुना चुका हूँ। मुझे नहीं सुनाया। नए आदमी है, मैं नया पब्लिक बिल्कुल नया आदमी हूँ। देखिए ये शरीर है, इसके अंदर एक सूक्ष्म शरीर है, उसके अंदर उस शरीर को छोड़कर सूक्ष्म शरीर को निकालना ही मौत कहलाती। जैसे दोस्त होते हैं हवा के माफिक सूक्ष्म शरीर से होते हैं वो लोग जो लेने के लिए आते हैं, तो वो जब आते हैं तो उनकी चमक इतनी तेज होती है, खुदा की कसम अगर तुम्हें पड़ जाए तो कई दिन तक तुम्हें होश न रहे, उनका इतना होता है। और वो एकदम इस सांस के जरिए जा करके उस सूक्ष्म शरीर को पकड़ते हैं, यानी स्थूल शरीर को नहीं पकड़ते, इसको नहीं, ये तो गंदगी की जगह इसको यही सूक्ष्म शरीर जो होता है उसको पकड़ते हैं। उस वक्त इंसान एक ऐसा महसूस करता है कि मैं जा रहा हूँ, और उसको हर तरह का खुदा का नज़ारा ये आता है जैसे एक चक्कर है, उसके सामने तस्वीरें उसकी जिंदगी की बनी होती हैं कि तूने यहाँ आया, क्योंकि उस वक्त उसको ये महसूस होता है कि मैं यहाँ अभी तो पैदा हुआ था और अभी मैं मर रहा हूँ। बीच की जिंदगी उसको ऐसे लगती है जैसे चंद अरसा गुजरा हो, थोड़ा ही पल। तो हमारे मुसलमानों में इसलिए जब बच्चा पैदा होता है उसके कान में अजान कहते हैं, अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, यानी उसको जगाते हैं भाई तू यहाँ आया इबादत कर। जिस वक्त मरता है अजान नहीं कहते, सिर्फ उसकी जनाजे की नमाज खड़े होकर पढ़ते, सीधा भी नहीं करते। इसलिए ये वो बताते हैं कि हमारे नमाज जैसे अजान होती है और नमाज होती है उसमें सिर्फ 2 सेकेंड का या 2 मिनट का फासला रख लो, 4 का या 10 का, मतलब वो समझो तेरी जिंदगी इतने ही समय के लिए है, चाहे तू 1000 साल जी ले, 100 साल जी ले, है जी। तो इसलिए वो उस वक्त शख्स जो जिसको वो लेते हैं उसको ऐसा लगता है कि मैं चंद सेकेंड के लिए आया हुआ मैं जा रहा हूँ, तो उस वक्त वो बोल नहीं सकता, अलबत्ता उसका रोने की शक्ल होती है, वो अपनी ज़बानी किसी को कह भी नहीं सकता। इसलिए कभी कभी कई शख्स मरते हैं तो मरते हुए बता नहीं सकते कि मेरा फलाना पैसा है, उसको इस तरीके से दबाते हैं कि वो बेचारा बेबस हो जाता है। और एक कांटों पर पड़ी हुई झाड़ी पर चद्दर पतली हो जैसे उसको खींचा जाए और वो फट जाती है, ऐसे उस सूक्ष्म शरीर को तकलीफ देकर बाहर निकालते हैं और तब उसको आगे ले जाते हैं। खैर ये तो बड़ी लंबी कहानी, इसको अच्छा, तो उसके बाद लोग कहता है उसकी तो तुम्हारे लोगों को पता नहीं है, तुम गुरु वाले हो फिर भी नहीं जानते हो, पूछते हो। हमने क्या धर्मराजा देखा है? हम तो जानते नहीं है कि धर्मराजा कैसा है कैसा नहीं। और 100 दफे तुम वहां से गुजर कर आए, अब आ करते हो ना 100 दफे आए, ये तो ठीक है, 100 दफा गुजर कर जरूर आए, लेकिन हमें मालूम नहीं है
नहीं मालूम है। अब ये तुम्हारा बुद्ध कह रहा है मालूम नहीं, तुम्हारी रूह को तो मालूम है। अरे बताओ तो सही उसकी शक्ल कैसी है। बस अब फिर कभी मिलने, बहुत बातचीत कर ली हमने। अरे वो तो बता देना। उसकी शक्ल जैसी भी समझ लो तुम, ये फिर कभी मुलाकात करेंगे हम। इस चीज को जितने भी खुदा के इतने ये बात आगे काम करने वाले हैं, वो शक्लें एक नियत नहीं रख सकते। अच्छा। उनकी शक्लें वो अपनी मर्जी के अनुसार जो देते हैं, वो जैसे तुम ब्रह्मा विष्णु महेश हैं, जब कोई उसकी आराधना उसकी बात करता है तो वो शक्ल बदलता, उसी के दौरान उसकी यानी हर तरह से निजात करता है, लेकिन वो निजात नहीं दे सकता है। इसलिए बतलाया कि सीधी खुदा की बात करो और खुदा की इबादत करने से तुमको निजात मिलेगी, और बेशर्ते कि मुर्शिद कामिल हो, मुर्शिद आमिल हो, दोनों बातें होनी चाहिए। नहीं तो भाई जिसी आलम में पड़े रह जाओगे। हमारी खुशी में ये है कि हम लोग अपने किए हुए बदअमलों का हमारा ये हसर हुआ कि आज क़यामत के मैदान में हम बिछड़े रह गए, और आज देखो तुम्हारे सामने अब हमारा क्या असर है कि हमारी कोई बात नहीं सुनता, और लेकिन फिलहाल हम बड़े परेशान रहे अपने मज़ार पर, हम नमाज अदा कर सकते कुछ नहीं। कुछ परेशानियाँ ये तो हमारे अच्छे काम थे कि हम इबादत की, नमाज अदा की, उसके लिए उसका ये हमको नतीजा मिला कि उनकी पहले जन्मों की शक्तियाँ हमको इस महापुरुष वली अल्लाह के बंदे के पास ले आए, और इस इन्होंने हमारे ऊपर रहमत की कि हमको जामा दे दिया है। अब फिर दोबारा हमारी इबादत शुरू हो जाए। ये बात कहकर हाँ, और चलते हैं। तुम्हारी खुशी में खुशी है। हाँ। चलते तो नहीं हम। हाँ। हम तो इसी के साथ रहते हैं। अच्छा। तुम लोग हाँ, जाएंगे तो तो इसी के साथ रहते हैं, और फिर तुम्हारी ख्वाहिश जो है, तुम अपनी ख्वाहिश जाहिर तौर पर कर दो, तुम्हारी ख्वाहिश इसी घर से पूरी हो जाएगी। अभी ठीक है। हाँ। पर ठीक है, पर ठीक होने को दिल नहीं कहता है। दिल को नहीं कहता, दिल को कहता है। अरे देखो, जिस दिन तुम्हारा दिल कहेगा उसी दिन बिल्कुल सही हो जाएगी। अच्छा। हाँ, हमने तन भर में ले लिया, तुम्हारी तो इतनी उम्र होगी। अरे महाराज जी से मांगेंगे। मांगोगे तभी तो जब मांगना आ जाएगा। हाँ, मांगना भी नहीं आता, मुझे मांगना तो सिखा दे ना। हैं? मांगना तो सिखा दे। हैं? नहीं, आप नहीं सिखाएगा। अच्छा, ये तो सवाल फिर करना ना बात सुनो, मांगना तो सिखा दो, किस तरह से मांगा जाता है। ये तो तुम्हें पता ही